अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह नाराए रिसालत या रसूल अल्लाह नाराए रिसालत या रसूल अल्लाह बुलंदतरीन सलावत पर नाराए रिसालत या रसूल अल्लाह नाराए रिसालत नाराए हैदरी हुसैनियत जिंदाबाद हुसैनियत यजीदियत यजीदियत अहले बैत के दुश्मनों पे लानत बुलंदतर सलावत इजाजत है तीनों की राशि ओ बदगुमाश उम्दा कबीलों के वासियों ओ बदगुमाश उम्दा कबीलों के वासियों अरे वो गरूर वो दौलत वो ताकत कहाँ गई अरे गिरिया और जलूसो मातम की शक्ल में इब्ने अली तो जिंदा है बैत कहाँ गई इब्ने अली तो जिंदा है बैत कहाँ गई वो कह रहा दरे बतूल तक आया है तारा तो सोचो दरे बतूल तक आया है तारा तो सोचो अरे नबी की चौखटी तो आसमां तो नहीं अरे नबी की चौखटी तो आसमां तो नहीं अरे जिसका बागे फिदा खा गए मुसलमानों क्या वो बीबी तुम्हारे नबी की माँ तो नहीं क्या वो बीबी तुम्हारे नबी की माँ तो नहीं कह रहे बरकत के लिए हदीस किस्सा रहमत के लिए तस्बीह है सैयदा जमानत के लिए इमाम रजा मुश्किल के लिए मुश्किल कुशा अरे कोई कौम ले आ जो ये दावा करे अरे अमराज के लिए खाक शिफा है बख्शिश के लिए कफन करबला या अली या अली या अली मदद हक है बख्शिश के लिए कफन करबला मौला सनु बादशाह मौला मुन्ना मुश्तबा का एक बंदे ने दस्तरखान बिछाया वो एक फकीर आया बार बार हमने आसमान की तरफ देखता और जो से खाना या रोटी मिलती वो हमने आसमान में रख लेता मौला सनु मुश्तबा आए करीब आए मुस्कुरा के कहा फकीर क्या हुआ आराम से कहा परेशान किया वो कहता मौला मैं रास्ते में आ रहा था मुझे फकीर मिला मैं उसके पास गया उसने मुझे आपके पास भेजा मैं उसके पास गया उसने मुझे आपके पास भेजा तो मैंने सोचा कि उसी ने भेजा तो उसी के लिए कुछ ले जाऊं उसी ने भेजा है तो उसी के लिए कुछ ले जाऊं तो मौला बादशाह मुस्कुरा के कहते हैं फकीर को समझा नहीं हो कहता मौला क्या मौला मुस्कुरा के कहते हैं वो मेरे बाबा हैं अरे मुश्किल कुशा हैं अरे वलियों के वली हैं फकीर कहता है मौला फिर वो खुश्क रोटी क्यों खा रहे हैं वो कहते हैं वो अपना ईमान पुख्ता कर रहे हैं वो अपना ईमान पुख्ता कर रहे हैं इजाजत है अगले मुस्लिम है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले मुहम्मद दुश्वारी हयात को आसान कर दिया दुश्वारी हयात को आसान कर दिया अरे मोहसिन है कायनात के एहसान कर दिया मोहसिन है कायनात के एहसान कर दिया अरे कंकर नसीब लोगों को धनवान कर दिया इतना दिया कि हुसैन ने सुल्तान कर दिया इतना दिया कि हुसैन ने सुल्तान कर दिया अगर कर्रार के फर्जंद ने दी है तसल्ली कर्रार के फर्जंद ने दी है तसल्ली आफाक में ताहशर मोहम्मद ही रहेगा नाना से कहा फर्श पे आकर ये हसन ने अब कोई कभी आपको अबतर न कहेगा अब कोई कभी आपको अबतर न कहेगा जिसकी हर एक नमाज में हैदर का नाम है जिसकी हर एक नमाज में हैदर का नाम है उस जात का कोई भी हो उस पे सलाम है उस जात का कोई भी हो उस पे सलाम है और एक बार भी अली पे और एक बार भी अली पे जो भूखा हो उम्र में उस शख्स की नमाज जनाजा हराम है जब से सुना है मर के मिलूंगा अली से मैं जब से सुना है मर के मिलूंगा अली से मैं वल्लाह तब से मौत का खतरा चला गया वल्लाह तब से मौत का खतरा चला गया और
جب علی ہیں اور دونوں ہی جب علی ہیں تو پھر اپنی نماز سے تو نے علی نکالا تھا اللہ چلا گیا علی نکالا تھا اللہ چلا گیا چاند مصر مصائب کے نمبر حوالے کرنا مسلمانوں نے 9 مرتبہ زہر دیا جگر کے ٹکڑے کٹ کر کے باہر آنے لگے قبر نبی پہ سینہ رکھ کے آواز آئی ہے میرا لال کیوں آیا ہے آواز آئی آنا قبر کی جگہ مانگنے کے لیے آئی آواز آئی امت آنے دیر کا نانا بسم اللہ کہتے ہیں وہاں سے چلا ماں کی قبر پہ آیا ماں کو روک کہتے ہیں اماں میں نانے سے قبر کی جگہ مانگنے کے لیے گیا تھا قبر میں تڑپ کی کہتی ہے ماں کے پاس چلے آنا ماں تجھے اپنی جھولی میں جگہ دے گی ماں تجھے اپنی جھولی میں جگہ دے گی امام مبین دروازے کا سہارا لیتے ہوئے گھر پہنچے گھر جیسے پہنچے امام فروا نے مولا حسن مشتبہ کے منہ سے خون نکلتا دیکھا اور تڑپ کی کہتی ہے مجھے لگتا ہے کہ ہم مدینے میں ہی اجڑ گئے وہاں سے آواز آئی فروا جلدی بچھا میرے لیے بستر فروا نے بستر بچھایا او حسین کے عزادارو کسی غم میں نہ رونا سوائے غم حسین کے ارے جو مدینے میں بستر پہ تڑپتا رہا اسے سید آقا امیر حسن کہتے ہیں اور جو کربلا کی تپتی ہوئی ریت پہ تڑپتا رہا اسے غریب حسین جو کربلا کی تپتی ہوئی ریت پہ تڑپتا رہا اسے غریب حسین کہتے ہیں جب گھر سے جنازہ چلا جنت البقیع کی طرف تو ایک لائن آ کے بڑھ کے کہتا ہے کہ حضرت عائشہ کے قاصد ہے کہ حسن ابن علی کو جنت البقیع میں نہ دفنایا جائے حسن ابن علی کو جنت البقیع میں نہ دفنایا جائے ادھر سے ایک رومال کا اشارہ ہونا تھا مسلمانوں نے کہا بڑھاؤ آگے جنازہ ایک رومال سفید رومال کا اشارہ ہونا تھا رومال کا کیا اشارہ ہوا کہ 70 کمانوں سے تیر نکلا تیر حسن کے جنازے پہ آیا ارے خدا غارت کرے اس لائن پہ کہ جس نے حسن مجتبیٰ کے جنازے پہ تیر برسائے اللہ رحمت اللہ ہے